बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप लोगों की। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी प्रेजेंटेशन का टॉपिक है वो है हसद को कम करने के 5 तरीके, 5 ways टू ईज envy। आइए देखते हैं उनके पॉइंट्स और फिर उसका ओवरव्यू एक जायजा ले लेते हैं। नंबर 1 है एक्नॉलेज envy, हसद को तस्लीम करना। 2 है रिकॉग्नाइज दैट प्राइड इज जस्ट द फ्लिप साइड ऑफ द एनवी कॉइन, तस्लीम करना कि फख्र सिर्फ हसद के सिक्के का एक पलटा हुआ पहलू है। थर्ड है रिप्लेस एनवी विद कंपैशन, हसद को हमदर्दी से बदलना। 4 है लेट एनवी फ्यूल सेल्फ इम्प्रूवमेंट व्हेन एप्रोप्रिएट, हसद को खुद को बेहतर बनाने देना जब मुनासिब हो। डोंट फॉरगेट टू काउंट योर ओन ब्लेसिंग्स, जो आपको अल्लाह ताला ने नेमतें दी हैं उनको गिनना ना भूलें। जिंदगी हमारी कमी की या दहानियों से भरी हुई है। हमेशा कोई ऐसा होता है जो हमसे ज़्यादा कामयाब, ज़्यादा बासलाहियत, ज़्यादा पुरकशिश या संगीन पूरा करने में ज़्यादा तरक्की याफ्ता होता है। हम हर रोज़ उन लोगों से मिलते हैं, दर हकीकत वो अक्सर हमारे दोस्त, ख़ानदान के अरकान और साथी होते हैं। बाज़ औक़ात ये मुलाकातें हमें मुंह में कड़वा जायका और आंखों में सब्ज चमक के साथ छोड़ जाती हैं। हसद को तस्लीम करना, ये तस्लीम करना कि हम हसद का सामना कर रहे हैं बहुत ख़तरनाक हो सकता है, क्योंकि उसका मतलब है अपनी कमज़ोरी और अदम तहफ़्फ़ुज़ को तस्लीम करना। जो हसद छुपा हुआ है वो हमारे हसद के मकसद के खिलाफ दुश्मनी के गैर माकूल जज्बात हो सकते हैं। सिर्फ उनको देखने से आपकी जिल्द रेंग सकती है, हालांकि उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया जिस पर आप उंगली रख सकते हैं। हम मुबहम नाराज़गी की उस शक्ल को खोलने और उसकी सब्ज रंग की जड़ को पहचानने से बेहतर है, इससे पहले कि ये हमसे बेहतर हो और हमारे ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाए। जिस्मानी इशारे पर ध्यान देना भी मददगार साबित हो सकता है, क्योंकि हसद की कुछ शक्लें लड़ाई या प्रवास के जिस्मानी रद्द-ए-अमल को मुतहर्रिक कर सकती हैं, जिसमें दिल की धड़कन में इजाफा, पट्टे बंधे हुए और पसीने वाली हथेलियों जैसी अलामात भी शामिल हो सकती हैं। पहचाने कि फ़ख्र सिर्फ हसद के सिक्के का पलटा हुआ पहलू है। फ़ख्र के साथ हसद का मुकाबला करने की कोशिश करना पुरकशिश है, लेकिन आम तौर पर गैर मददगार। यकीनन इसके पास एक जैसे अच्छी कार है, लेकिन मैं बेहतर देख रहा हूँ, आपको ज़्यादा दूर तक नहीं ले जाएगा। हो सकता है आप उससे उस लम्हे अपने आप को दुरुस्त महसूस करें, लेकिन जल्द या बदेर कोई ऐसा शख्स आने वाला है जिसके पास आपसे ज़्यादा अच्छी कार है और वो आपसे बेहतर नज़र आ रहा है। दूसरे लफ्ज़ों में ख़ुद को अपनी काबिल रश्क खसलतों के बारे में यकीन दिलाना पायदार होने का इम्कान नहीं, और ये उसी गैर मुस्तहकम समाजी मुआज़ने की दर्जाबंदी को बरकरार रखता है जहाँ किसी और को नीचे रखने की ज़रूरत होती है ताकि हम खुद को बढ़ावा महसूस कर सकें, और उसके बरक्स हम अपनी इज़्ज़त नफ्स को बढ़ाने की कोशिशों के साथ हसद के दर्द का जवाब देने के बजाय खुद पर रहम करने की कोशिश करें। तस्लीम करें कि जब आप झुंझला रहे हों तो किसी को अच्छा करते हुए देखना मुश्किल है, और अपने आप को याद दिलाएं कि आप नाकाफ़ी के एहसास में बहुत ज़्यादा तन्हा नहीं। यहाँ तक कि कामयाब तरीन लोग भी बाज़ औक़ात खुद शक का शिकार होते हैं। नामुकम्मल होना इंसान होने का मुतरादिफ है। हसद को हमदर्दी से बदलना, अगरचे हसद तकरीबन एक तारीफ की तरह लगता है, ये काफ़ी गैर इंसानी हो सकता है। ये हसद की चीज़ को बहुत तंग कर देता है और उसकी मुकम्मल तस्वीर को छुपा देता है कि वो कौन है और उनकी ज़िंदगी कैसी है। क्या आपने कभी ऐसे शख्स से हसद किया जो बज़ाहिर कामिल ज़िंदगी गुजारता है, सिर्फ बाद में ये मालूम करने के लिए कि दर हकीकत एक बहुत बड़ी मुसीबत में मुब्तला था।
در حقیقت ایک بہت بڑی مصیبت میں مبتلا تھے۔ یہ معاملات ہماری سوچ سے کہیں زیادہ عام ہے۔ جب ہم ان کی بظاہر دلکش زندگی کے حسد میں پھنس جاتے ہیں تو ہمیں کسی کی مشکلات کے بارے میں جاننے کا موقع نہیں ملتا۔ ایسا نہیں ہے کہ ہمیں دوسروں کے دکھوں کو تلاش کرنا چاہیے، اس کے دست بازو میں چٹکیاں ڈھونڈنا چاہیے، بلکہ انہیں مکمل طور پہ دیکھنے کے لیے کھلا رہنا چاہیے۔ ایسا طریقہ جس میں محالہ قوتیں، کمزوریاں، خوشیاں، غم دونوں شامل ہوں۔ ایسا کرنے سے ہم ان چیزوں کو دیکھنے کی اجازت ایسا کرنے سے ہمیں ان چیزوں کو دیکھنے کی اجازت ملے گی جنہیں ہم نے دوسری صورت میں نظر انداز کیا ہوگا، اور اس کے نتیجے میں جب انہیں ضرورت ہو تو ان کے لیے موجود رہنا۔ کسی شخص کی بھرپور انداز میں تعریف کرنا ہمیں ان کی کامیابیوں پر حقیقی طور پر خوشی محسوس کرنے میں بھی مدد کر سکتا ہے۔ مثبت حمایت کی ایک شکل جسے کیپٹلائزیشن کہا جاتا ہے، جو تعلقات کی بہتری کو فروغ دینے کے لیے دکھایا گیا ہے۔ حسد کو خود کو بہتر بنانے دیں جب مناسب ہو۔ جب ہماری حسد ان چیزوں میں جڑی ہوتی ہے جب ہم اپنے بارے میں تبدیل نہیں کر سکتے، جیسے کہ ایک مشکل بچپن، کوئی تکلیف دہ واقعہ یا صحت کے کچھ حالات اور معذوری۔ حسد کا استعمال خود کو بہتر بنانے کی ترغیب دینے کے لیے ہمیں مایوسی اور خود پر الزام تراشی میں لے جانے کا زیادہ امکان ہوتا ہے۔ لیکن بعض اوقات حسد ہمیں ان چیزوں کے بارے میں آگاہ کرتا ہے جو ہم زندگی میں چاہتے ہیں، جو ممکنہ طور پر قابل حصول ہیں اگر ہم کچھ تبدیلیاں کرنے کے لیے تیار ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ اپنی پیداواری یعنی پروڈکٹیوٹی ساتھی سے حسد کرتے ہیں تو آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ اگر آپ نے وقت کو بہتر طریقے سے سنبھالنا سیکھ لیا تو آپ خود زیادہ پروڈکٹیو ہو سکتے ہیں، یہاں تک کہ آپ ان سے کچھ تجاویز حاصل کرنے کے قابل بھی ہو سکتے ہیں۔ اپنی نعمتوں کو گننا نہ بھولیں۔ جیسا کہ کہاوت ہے، حسد آپ کے اپنے کی بجائے دوسرے ساتھی کی نعمتوں کو گننا۔ اپنی نعمتوں کو گننا خود کو یاد دلانے کے ذریعے اپنی انا کو بڑھانے کے مترادف نہیں ہے۔ جیسا کہ اچھی کار نظر آنے والی مثال میں ہم دوسروں سے بہتر ہیں، یہ زندگی میں واقعی اہم چیزوں پر توجہ مرکوز کرنے کے بارے میں زیادہ ہے، اور بعض اوقات غیر محسوس یا پوشیدہ چیزوں پر جو ہم رکھتے ہیں اور یہ سماجی موازنے پر کم انحصار کرتے ہیں، جیسے کہ ایک مضبوط روح، زندگی کے تجربات کا تنوع، یا صرف ایک سادہ حقیقت زندہ ہونا۔ سب سے اہم بات، حسد ہماری خوشی کو ختم کر دیتا ہے، ہماری توانائی کو ضائع کر دیتا ہے۔ یہ تعریف ہے جو ان جگہوں پر کثرت کو ظاہر کرتی ہے جہاں ہم شاید دیکھنے میں ناکام رہے ہوں۔ آئیے دیکھتے ہیں، آج کی کوٹ دیکھتے ہیں اس ٹاپک سے ریلیٹڈ، اس میں کیا میسج ہے۔ انسان کی لالچ کا پیالہ کبھی نہیں بھرتا، کیونکہ اس میں ناشکری کے سوراخ ہوتے ہیں جو اس کو بھرنے نہیں دیتے۔ He who envies others doesn't obtain peace of mind. Thank you for watching and listening. Allah Hafiz.